इस मुल्क में बंदा इस तरह गायब हो जाता है कि पता भी नहीं चलता, कोई उसकी तहवील मानने को तैयार नहीं है। यही तो तशवीश है और यही हम कह रहे हैं कि ये बनाना रिपब्लिक हुकूमत कर रहे हैं, तो ये इनको इन सवालों का जवाब देना है। ये तो पार्लियामेंटेरियन है, वो तो एक शहरी के, और हुकूमत के आगे से जवाब सुने क्या होते हैं। हुकूमत के जवाब ये होते हैं, ये नहीं होता कि हमने महंगाई के लिए ये कर दिया, हमने आटे के लिए ये रिलीफ दे दिया, हमने सैलाब ज़दगान के लिए ये रिलीफ दे दिया। फ़ख्र ये करते हैं कि हमने ड्रोन टेक्नोलॉजी हासिल कर ली है। ड्रोन टेक्नोलॉजी अपने पाकिस्तानियों के ऊपर जहरीली गैस फेंकने के लिए, रबर बुलेट्स फेंकने के लिए हमने ड्रोन टेक्नोलॉजी हासिल कर ली। और इंस्पायर माशाल्लाह ये किससे हो रहे हैं? दुनिया में दो ही मुल्क हैं, एक भारत और एक इजराइल, जिनसे सख्त ये इंस्पायर हैं, जिनके इनके साथ मोहब्बतें किसी से ढकी छुपी नहीं है, मगर कुछ उनसे और भी सीख लें। वो कम से कम अपने लोगों के ऊपर ये काम नहीं करते। भारत अगर इस टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल कर रहा है तो वो कश्मीरियों के ऊपर कर रहा है, इजराइल अगर कर रहा है तो वो फ़लस्तीनियों के ऊपर कर रहा है। हमारा सवाल हुकूमत वक्त के साथ है। ये हुकूमत कर रहे हैं कि यहाँ क्या कर रहे हैं? कारोबार करने आए हैं। शेर जवान कागजी होते हैं। यहाँ पर इमरान खान के शेर हैं, इमरान खान के टाइगर्स हैं। इमरान खान की एक आवाज़ पर उन्होंने सारे इस्तीफे उनके मुंह पर मारे हैं। ये तो हुकूमत ने बतानी है, और ये हमारा हुकूमत से सवाल है कि बताएं कि वो कहाँ पर हैं। बताएं कि अगर आपने उनको उठाया है, अगवा किया है, तो कहाँ से किया है। कि अब हकीकी आज़ादी का वक्त करीब है और वो इमरान खान की एक कॉल के मुंतज़िर है। ये किसी के कोई सवाल के जवाब देने को तैयार नहीं है, मगर अब पाकिस्तान की आवाम ने फैसला कर लिया है कि वो सड़कों पर निकलेगी, वो इनसे सवाल करेगी और उस सवाल का इनको जवाब देना पड़ेगा। ये पता चल गया कि खुद इन्होंने अपने मुंह से ये तस्लीम किया कि साइफर रोज़े अव्वल से एक हकीकत थी, और इमरान खान जो कमरे में कह रहे थे वही सुबह वो जलसे में भी बात कर रहे थे। एक और कोई पता चला है कि सही है, कट एंड पेस्ट के मास्टर हैं। आपको पता है कि ये साइफर को भी कतरी ख़त समझते हैं। ये समझते हैं कि जनाब साइफर भी कोई कतरी ख़त है जो फिर शायद आइंदा से कोई गैर मुल्की हमें भेजना बंद कर दे। मतलब ये भी एक मजाक है इस कौम के साथ। सबको पता है साइफर कहाँ से आता है। आपके अपने बंदे, आपके अपने डिप्लोमेट भेजते हैं। बहरहाल इसको जाने दें। फिर ये कट एंड पेस्ट जो है, ये फिर हमने देखा जो कैलिबरी फॉन्ट वाली मशहूर ज़माना डीड थी, ट्रस्ट डीड थी, तो ये इस पे तो इनको कोई बीट नहीं कर सकता, इस कट एंड पेस्ट टेक्नोलॉजी और ऑडियो और वीडियो लीक्स के ऊपर। हो ये क्यों रहा है? ये हो इसलिए रहा है दो वजूहात से। एक, इमरान खान और उनकी मकबूलियत से खाइफ है ये हुकूमत, बौखलाहट का शिकार है। और दूसरा, जिस तरह मुल्क सैलाब में डूबा है उसी तरह इन्होंने पाकिस्तानी अवाम को महंगाई में गर्क कर दिया। इन्होंने अपने करप्शन के केसेस दफन करा दिए, मगर साथ साथ पाकिस्तान की मईशत को भी इन्होंने दफन कर दिया। ये चीज़ें हैं जिनसे त्वचा हटाने के लिए एक स्मोक स्क्रीन क्रिएट की जा रही है। मगर पाकिस्तानी कौम बाशऊर है, वो सियासी शऊर भी रखती है, सियासी बसीरत भी रखती है, और वो जानती है कि अब हकीकी आज़ादी का वक्त करीब है, और वो इमरान खान की एक कॉल के मुंतज़िर है। ये किसी के कोई सवाल के जवाब देने को तैयार नहीं है, मगर अब पाकिस्तान की आवाम ने फैसला कर लिया है कि वो सड़कों पर निकलेगी, वो इनसे सवाल करेगी और उस सवाल का इनको जवाब देना पड़ेगा। अच्छा सर, ये बता दें कि सेनेटर की गिरफ्तारी हुई है, पार्लियामेंट हाउस से हुई है, ये घर से हुई है, घर वालों से आपका रब्ता हुआ है? राना सनाउल्लाह कह रहे हैं कि जो हमने उनको हिफाजत में लिया है, हिरासत ली है, और उनको तलब किया गया था फंडिंग केस में, लेकिन वो तलब पेश नहीं हो रही थी। क्या कहते हैं? देखें, जो ऑफिशियल वर्जन है अभी तक इस्लामाबाद पुलिस का, उसमें तो उन्होंने डिनाई किया था। इसी तरह FIA ने भी डिनाई किया था। मैं इस पोजीशन में नहीं हूँ कि मैं इसकी डिटेल्स आपको बता सकूँ। ये तो हुकूमत ने बतानी है, और ये हमारा हुकूमत से सवाल है कि बताएं कि वो कहाँ पर हैं। बताएं कि अगर आपने उनको उठाया है, अगवा किया है, तो कहाँ से किया है, किस तरह किया है। ये एक पाकिस्तानी शहरी के हवाले से भी उनका इस्तेकाक है, मगर उससे बढ़कर ये है कि वो इस पार्लियामेंट के मेंबर भी हैं, वो और पार्लियामेंट इजलास में है।
تو یہ کون سی روایتیں وہ پیدا کر رہے ہیں اس ملک میں. یعنی پہلے بھی انہوں نے ایک بدترین روایات تھی, مگر اب اس بدترین روایات کو وہ دوسری رہت پر آئی تھنک لے کر جانا چاہتے ہیں. لیڈر صاحب یہ بتائیں, بنیادی طور پر آپ سے بنیادی 3 سوالات ہیں. تو یہ ہے کہ ابھی یہ معلوم نہیں ہو رہا کہ وہ کہاں سے مسنگ ہوئی ہے, ان کو کہاں سے اٹھایا گیا ہے. پہلا میرا سوال یہ ہے کہ اگر ان کو پارلیمنٹ سے اٹھایا گیا ہے تو آپ کا مستقبل میں اگر چیئرمین سینٹ کی اجازت کے بغیر, اور اگر کسی کی اجازت سے وہ لوگ پارلیمنٹ ہاؤس کے اندر آئے ہیں, تو پاکستان تحریک انصاف کا کیا رد عمل ہوگا؟ دوسرا میرا یہ سوال ہے کہ جب ان کے گھر پر چھاپا مار دیا گیا تھا, آپ کی قائمہ کمیٹی استحقاق, آپ کی قائمہ کمیٹی داخلہ نے نوٹس لیا ہوا ہے, آپ کی دونوں کمیٹیاں آج تک فیصلہ نہیں کر سکی, اس بارے میں آپ کہتے ہیں؟ دیکھیں, پہلی بات یہ ہے کہ میں کسی مفروضے پہ بات نہیں کروں گا. جہاں تک استحقاق کا تعلق ہے تو اس میں ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس صاحب ہیں اطہر من اللہ صاحب, میں خود اس دن کورٹ میں موجود تھا شیریں مزاری والے کیس میں. اس میں انہوں نے کیٹیگوریکلی یہ بات کہی تھی, کیٹیگوریکلی انہوں نے یہ بات کی تھی کہ کسی بھی رکن کی گرفتاری نہیں ہو سکتی اسپیکر یا چیئرمین کی اجازت کے بغیر. پھر یہ سوال آیا کہ اس کے لیے رولز میں امینڈمنٹ کرنی پڑے گی, وہ سلسلہ بھی چل رہا ہے. مگر میں سمجھتا ہوں کہ جب ایک دفعہ کورٹ کی ڈائریکشن آ گئی تو اس پر عمل درآمد ہونا چاہیے, نمبر 1. نمبر 2, آپ کا جو سوال تھا یہاں سے اٹھایا گیا ہے, نہیں اس کی اجازت سے لوگ آئے ہوں گے, وہ تو میں نے آپ کو اس کا جواب دے دیا. اچھا سر, یہ بتا دیں کہ آپ نے کمیٹی کی بات کی تھی. اس کو ہم نے انٹیریئر کمیٹی میں بھی اٹھایا تھا, اس کو ہم نے پریویلیج کمیٹی میں بھی اٹھایا تھا, اس کی سب کمیٹی بھی بنی, اس کی فائنڈنگ تیار ہیں. آج کل میں اس کی فائنڈنگز جو ہیں, اور اس میں باتیں بڑی کلیئر ہیں, اس میں باتیں بڑی صاف ہیں کہ کس طریقے سے قانون کی خلاف ورزی کرتے ہوئے بغیر لیڈی پولیس کے یوز آف فورس ہوا, جبکہ وہ ریزسٹ نہیں کر رہے. وہ ساری باتیں اس کا حصہ ہیں. وہ جیسے ہی منظر عام پر آئیں گی آفیشیلی کمیٹی میں تو آپ تک. اچھا سر, سینیٹر سیف اللہ کا معاملہ اپنے چیئرمین سینٹ کے اگر لائے تو ان کا کیا, انہوں نے کیا جواب دیا ہے؟ اور دوسرا ولید اقبال صاحب یہاں پر موجود ہے, ہیومن رائٹس کمیٹی نے اس کو بھی نوٹس دیا. دیکھیں, یہ تو واقعہ ابھی ہوا, بلکہ ابھی ہو رہا ہے. تو چیئرمین صاحب سے ہم سارے سینیٹرز ہم چیئرمین صاحب کے پاس گئے تھے. چیئرمین صاحب نے خود ڈی جی ایف آئی اے آئی جی سے بات بھی کی. وہاں سے آفیشیل یہی رسپانس تھا کہ انہوں نے کوئی گرفتاری نہیں کی. آخری خبریں آنے تک یہی تھا. اور جہاں تک کمیٹیوں کا تعلق ہے, یہ تو ابھی انفولڈ ہو رہی ہے سچویشن. ہم انٹیریئر کمیٹی کی میٹنگ ابھی شروع ہوئی تھی 2 بجے, اور چیئرمین انٹیریئر کمیٹی نے ایڈجرن کی ہے. سیکرٹری انٹیریئر اور باقی تمام حکام کو کہا ہے کہ پتہ کرائیں, اور آدھے گھنٹے بعد دوبارہ بیٹھے گی انٹیریئر کی میٹنگ. ابھی یہ اس کے آپ کمیٹی کی بات کر رہے ہیں. جی, ہم نے میں اس کے بعد آپ کمیٹی کی بات. میٹنگ کے شروع ہوتے ہی اسی وقت ہم نے یہ ہمارا ایجنڈے کو ڈراپ کر کے ہم نے یہی سوال اٹھایا. سیکرٹری انٹیریئر وہاں موجود تھے, اور اس کے علاوہ چیف کمشنر اور ڈپٹی کمشنر وہاں موجود تھے, جن کو ہم نے کسی اور ایجنڈے کے تحت بلایا ہوا تھا. ہم نے اسی لیے میٹنگ کو ایڈجرن کیا آدھے گھنٹے کے لیے, اور ہم نے ان کو کہا ہے کہ ہمیں اپنا جو ہے پارلیمنٹیرین, ایک شریف النفس آدمی جو کہ یہاں پہ سینٹ میں موجود تھا, وہ مسنگ پرسن اس وقت ہوا ہے, اس کے ویئر اباؤٹس ہمیں بتائے جائیں. اور انہوں نے ہمیں کہا ہے کہ آدھے گھنٹے میں وہ ہمیں اس کا کوئی ویئر اباؤٹس بتائیں گے کہ وہ کہاں ہے اس وقت, اور کون ان کو لے کر گیا ہے, یا کیا ان کی پوزیشن ہے. ہم پریشان ہیں, ہم اس کے لیے پریشان ہیں, کیونکہ یہ ایک دہشت گردی ہے, یہ اسٹیٹ ود ان اسٹیٹ ہے, اور اس کو کسی آنا نہیں جا سکتا. دیکھیں, کوئی ماننے کو پہلے تیار تو ہو. پروڈکشن آرڈر تو اس کو جاری ہوں گے نا جو ماننے کو تیار ہو. اسی لیے تو ہم آج آپ کے سامنے کھڑے ہیں کہ اس ملک میں بندہ اس طرح غائب ہو جاتا ہے کہ پتہ بھی نہیں چلتا, کوئی اس کی تحویل ماننے کو تیار نہیں ہے. یہی تو تشویش ہے, اور یہی ہم کہہ رہے ہیں کہ یہ بنانا ریپبلک بن رہا ہے. سر, علی وزیر کافی عرصے سے گرفتار ہیں, ابھی تک وہ باہر نہیں آئے, پارلیمنٹیرین بھی ہیں, تو اس کے حوالے سے آپ کچھ کہنا پسند کریں؟ یہ حکومت سے سوال بنتے ہیں, ان سے پوچھیں کہ جن کے ووٹ کے اوپر آج وہ حکومت قائم ہے تو وہ اپنے لوگوں کے ساتھ کیا سلوک کر رہے ہیں. آپ صدر کے خطاب کے سننے کیوں, اپنے محبوب صدر کا خطاب سننے کیوں نہیں آئے سر؟ ہمارا ایک کنسسٹنٹ سٹانس ہے, اس میں کوئی ایکسیپشن نہیں ہے. کنسسٹنٹ سٹانس یہ ہے کہ ہم نہ اس امپورٹڈ حکومت کو مانتے ہیں, اور
जिस असम्बली में ये सारे रजीम चेंज का ऑपरेशन हुआ, हम उस असम्बली को तस्लीम नहीं करते। यही वजह है कि वहाँ से हमारे MNAs, एक MNA को इस्तीफ़ा नहीं देता। आपने देखा है 2 शेर जवान PMLN के निकले थे। मरियम नवाज ने कहा था मेरे शेर जवान, और स्पीकर के सामने बैठकर वहाँ से उन्हीं कदमों में वो वापस दौड़ गए थे। शेर जवान कागजी होते हैं। यहाँ पर इमरान खान के शेर हैं, इमरान खान के टाइगर्स हैं। इमरान खान की एक आवाज़ पर उन्होंने सारे इस्तीफ़े उनके मुंह पर मारे हैं, और उन्होंने आज तक उन इस्तीफ़ों के साथ वो खेल रहे हैं। तो जहाँ पर हमारे MNAs नहीं बैठते हैं, वहाँ पर सेनेटर्स किस तरह जाकर बैठते हैं? हमारा सवाल हुकूमत वक्त के साथ है। ये हुकूमत कर रहे हैं कि यहाँ क्या कर रहे हैं? कारोबार करने आए हैं।